नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्दो सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए और करोड़ों दुरूद व सलाम नाजिल हों हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आलो असहाब पर अल्लाह ताला की रहमतें और सलामती नाजिल हो। हम्दो सलात के बाद निहायत ही वाजिबुल एहतराम सामईन और नाज़रीन, आज हम बड़ा ही प्यारा टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं और वो है इस्लाम में हंसी मजाक कि हमारा दीन हमें हंसी मजाक के बारे में क्या कहता है। बड़ी ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत चीज़ें इंशाअल्लाह ताला आज हम सुनेंगे और बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें और ज़बरदस्त अहादीस सुनने को मिलेंगी। आप सब लोग जो देख रहे हैं, आप सबसे गुजारिश करूंगा कि आप इस लाइव वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और बाकी जो आपके कमेंट्स आपने करने हैं वो भी कीजिए और अपने जो सवालात पूछना चाहें टॉपिक के मुतालिक वो भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला बड़े ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत अंदाज में इंशाअल्लाह आज का हम ये प्रोग्राम और टॉपिक लेके चलेंगे। इससे पहले कुछ हम आपके साथ तमहीदी बातें करना चाहेंगे। देखिए, इस्लाम जो है ना वो दीन फितरत है। इस्लाम दीन फितरत है और यानी जैसा इंसान को अल्लाह ने बनाया है, जैसी उसकी तबीयत है, इस्लाम बिल्कुल जो है उसके मुवाफिक है। आप गौर करें कि इस्लाम जो है वो हर एतबार से लोगों को हुकूक अता करता है। देखिए, इस्लाम खुश्क दीन नहीं है, ये एक तरोताज़ा दीन है, एक बड़ा ही प्यारा और ख़ूबसूरत दीन है। आप जो है गौर कीजिए कि एक इंसान जो है उसकी ज़रूरत है कि वो कभी संजीदगी भी इख्तियार करे, कभी हंसी मज़ाक भी करे और कभी जो है वो लोगों के साथ जो है वो दिल लगी करता है। तो इंसान की तबीयत के ये मुख्तलिफ़ तकाज़े हैं और अल्लाह ताला ने, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने, सहाबाए किराम ने, हमारे इस प्यारे दीन ने हमें इन चीज़ों की लिमिट के अंदर इजाज़त दी है कि हम जो है वो मुस्कुरा भी सकते हैं, हम हंस भी सकते हैं। अलबत्ता कहकहा मारना जो है इसकी जो है वो मुमानात है, ये नहीं करना चाहिए। कहकहा मारना जो है ये शैतान की तरफ से है और अल्लाह तबारक व ताला को ये पसंद नहीं है। हदीस मुबारका में है अत्तबस्सुमु मिनल्लाह वल कहकहतु मिनश शैतान, के मुस्कुराना अल्लाह पाक की तरफ से है और कहकहे लगाना ये शैतान की तरफ से है। अब ये कहकहा क्या होता है? देखिए, सादी सी बात है कि अगर आदमी के चेहरे पर जो है वो मुस्कुराहट आती है तो उसको जो है तबस्सुम कहते हैं और मुस्कुराहट कहते हैं और उसमें दांत ज़ाहिर हो जाते हैं, आवाज़ नहीं निकलती, इसको तबस्सुम और मुस्कुराहट कहते हैं। और अगर आवाज़ भी निकले और करीब ही चली जाए, साथ वाले तक पहुँचे, इसे हंसना कहते हैं। और अगर हमारी आवाज़ बहुत दूर दूर तक जाए तो ये कहकहा कहलाता है। और कहकहा जो है ये शैतान की तरफ से है, इससे बचना चाहिए। बाकी हंसी मज़ाक करनी चाहिए, लेकिन देखें हर चीज़ के उसूल और कवायद होते हैं, कवानीन होते हैं कि हमारा प्यारा दीन जो है वो जब दीन फितरत है तो उसने हमें कवानीन भी दिए हैं कि हर चीज़ एतदाल में अच्छी लगती है। अगर एतदाल को ख़त्म कर दिया जाए, आदमी एतदाल का रास्ता छोड़ दे तो फिर जो है वो हर मामले में कहीं कभी इफ़रात में चला जाएगा, कभी तफरीत में चला जाएगा। तो इन दोनों चीज़ों की मुमानात है, एतदाल में रहें। देखें, हंसी मज़ाक करनी है, मुस्कुराहट जो है वो चेहरे पे होनी चाहिए। और आप देखें, मुस्कुराहट जो है ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। बाद सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान बताते हैं कि मैंने जब से इस्लाम कबूल किया, जब भी नबी करीम अलैहिस्सलाम को देखा, आप अलैहिस्सलाम को मुस्कुराते हुए देखा। और इसी तरह से जो है वो बाद सहाबाए किराम जो है वो उनकी जब तौबा कबूल हुई, वो नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए तो
आका करीम अलैहिस्सलाम उन्हें देखकर जो है मुस्कुरा दिए। मेरे आका इस कदर मुस्कुराए कि आपकी नवाजिज यानी दाढ़ें मुबारक जो थी वो जाहिर हो गई। आइए कुछ बुनियादी चीज़ें हम पहले सीख लेते हैं कि हंसी मिजाह जो है ये इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, पाबंदी नहीं लगाता, लेकिन कुछ तरीक़ेकार, कुछ उसूल इस्लाम ने दिए हैं। हमारी मुस्कुराहटें, हमारी हंसी, हमारा मजाक वो शरीयत के दायरे में रहना चाहिए। अब वो शरीयत का दायरा क्या है, आइए उस दायरे कार के एतबार से कुछ चीज़ें हम सुनते हैं। सबसे पहला उसूल आप याद रखें कि हंसी मिजाह का पहला उसूल ये है कि उसमें झूठ ना हो, कभी झूठ ना बोला जाए। मिजाह करें, हंसें भी, मुस्कुराएं भी, लेकिन उसमें झूठ नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखें झूठ जो है ना, झूठ अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस शख्स के लिए हलाकत है, उस शख्स के लिए हलाकत है, उस शख्स के लिए हलाकत है जो बात करता है और लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोलता है। देखें झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए। अप्रैल फूल देखे मनाया जाता है, उसमें बिल्कुल है तो एक तरह का मजाक है, लेकिन उसमें चूंकि झूठ शामिल है और इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता, और उसमें और भी कबाहतें हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे इसमें झूठ है। तो ऐसा मजाक करना, ऐसा किसी के साथ तफरीक करना जिसके अंदर ऐसी दिल लगी करना जिसमें झूठ पाया जाए, इसकी इजाज़त नहीं है। नॉट अलाउड इन इस्लाम। तो ये इस्लाम में इसकी इजाज़त नहीं है, किसी तरीके से भी अलाउ नहीं किया जा सकता, क्योंकि झूठ जो है ये ऐसी जो है बुराई है कि किसी मज़हब में जायज़ नहीं है। आप देखिए किसी भी मज़हब में जायज़ नहीं है। अगरचे किसी मज़हब के पैरोकार अपनी नादानी की वजह से झूठ बोलते हो, लेकिन ये ऐसी बुराई है, बाज़ बुराइयाँ ऐसी होती हैं जो किसी मज़हब में जायज़ नहीं है। उनमें से एक ये भी है कि झूठ बोलना, इसको लोग जो है वो बुरा समझते हैं, दुनिया वाले बुरा समझते हैं कि कुछ शख्स झूठ बोले, तो मजाक कीजिए मगर झूठ नहीं। अच्छा दूसरी बात क्या है, मजाक करें मगर किसी पर कीचड़ ना उठा लें, किसी को जलील ना करें, किसी की तजलील ना करें, किसी को जिल्लत में ना डालें। अब ऐसा होता है कि चार बंदों के सामने हम किसी को जलील कर दें और उसकी तहकीर करें, उसकी शान को हम घटा दें, तो ये अच्छा नहीं है। देखिए सूरह हुजरात में अल्लाह पाक ने इसकी मुमानत की है कि कोई कौम किसी कौम का मजाक न उड़ाए। हो सकता है वो जिनका मजाक उड़ा रहे हैं उनसे बेहतर हो। और ये कौम के एतबार से भी मैं आपको बता दूं कि बसा औकात लोग जो है बाज़ कौमों का मजाक उड़ाते हैं, उनको हाईलाइट करते हैं। मसलन देखिए मिसाल के तौर पे कभी किसी का, मैं यहाँ किसी का नाम नहीं लूँगा, लोगों को पता ही है कि किस तरह से लोग किसी बाज़ कौम को टारगेट करते हैं कि ये जो ना बेवकूफ़ होते हैं, या ये सखी नहीं होते, कंजूस होते हैं, या ये जो है ना वफ़ादार नहीं होते, इस तरह टारगेट करते हैं, किसी का मजाक उड़ाते हैं। तो ये बात जहन नशीन रहे, किसी के साथ मजाक करें, किसी के साथ हंसी और दिल लगी का मामला करें, लेकिन इस तरह ना हो कि उसको हम जलील कर दें और उसको ज़िल्लत उठानी पड़े। अच्छा एक और चीज़ है कि जब किसी के साथ मजाक करें तो उस शख्स का जो है वो उसकी गुर्बत का मजाक ना उड़ाया जाए, किसी की गुर्बत का, किसी के जिस्मानी माजूरी का। अब कोई शख्स है उसकी एक आंख ठीक नहीं है, अब उसकी उस आंख को लेकर हम मजाक उड़ाएं, इसकी भी इजाज़त नहीं है। कोई शख्स माजूर है, उसका हाथ नहीं है, या उसका पाँव नहीं है, माजूर है, या फिर वो ज़हनी तौर पे ज़रा कमज़ोर है, तो इस चीज़ का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। कोई गरीब है, कोई परेशान हाल है, उस गरीब की गुर्बत की वजह से उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। देखिए इसमें होता क्या है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, कि ये दिन हैं हम इनको लोगों में पलटाते रहते हैं। तो कहते हैं ना कि कभी के दिन बड़े, कभी की रातें बड़ी, होती भी हैं, सर्दियों में रातें बड़ी होती हैं, गर्मियों में जो दिन बड़े होते हैं। तो बहरहाल ये क्या है, इसका मकसद क्या है कहने का कि अल्लाह, हालात एक जैसे नहीं रहते। अल्लाह ना करे कि आज किसी और माजूर का हम मजाक उड़ा रहे हों और कल को अल्लाह ना करे हमें वो माजूरी लायक हो जाए। इसी तरह आज किसी गरीब का हम मजाक उड़ा रहे हों और कल हमें भी गुर्बत का मुंह देखना पड़े। तो ये गुर्बत मजाक करें जायज़ हो, नंबर एक झूठ ना हो उसमें, नंबर दो किसी को जलील करना ना हो,
और नंबर 3 हमने क्या सुना कि इसमें किसी की गुर्बत का, माजूरी का मजाक ना उड़ाया जाए। अच्छा, एक और चीज़ जो है इसमें इस्लाम में जो है वो हंसी मजाक का एक और उसूल, एक ज़ाब्ता ये भी है कि किसी का जो है वो इसमें माल ना छीना जाए, किसी का कोई हक ज़ाया ना किया जाए, जाने अनजाने में किसी का भी हक ज़ाया ना किया जाए। आप देखें बसा औकात क्या होता है कि लोग जो है वो क्या करते हैं किसी का हक ज़ाया कर देते हैं, किसी से कोई चीज़ ले लेते हैं और हंसी हंसी में, मजाक में, हाँ भाई ये घड़ी मेरे को दे दे, हाँ ये जो है ना वो पैसे मेरे को दे दे, तेरे वॉलेट में कितने पैसे हैं दिखा मुझे, क्रेडिट कार्ड मुझे दे दे, इसका पिन बता क्या है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, इससे मना किया गया है। आप देखें, गौर करें, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई भी मुसलमान दूसरे मुसलमान का माल न संजीदगी में ले न मजाक में ले, ना संजीदगी में ना मजाक में, किसी की हक तलफी नहीं होनी चाहिए, किसी का माल हमें नहीं लेना चाहिए, ठीक है, हक ज़ाया ना हो किसी भी तरीके से। अच्छा, एक और चीज़ है इसमें, जो चौथी चीज़ है वो ये है कि इस्लाम हमें हंसी मजाक की इजाज़त देता है, मगर हमें ये भी कहता है कि मजाक में किसी को डराया ना जाए, किसी को खौफज़दा ना किया जाए। अब देखें, एक ग़ज़वे के मौके पर एक सहाबी थे, उनके पास रस्सी थी ना, वो रस्सी लेकर एक और सहाबी के पीछे गए, उनको पकड़ लिया रस्सी डाल के ना, और वो घबरा गए, वो जो दूसरे सहाबी थे ना घबरा गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मजाक में भी अपने मुसलमान भाई को ना डराओ। अब क्या होता है, बाज़ लोग अपने मुसलमान भाइयों को डराते हैं, कर मजाक रहे हैं लेकिन डरा देते हैं, ऐसा काम करते हैं जिससे वो बंदा डर जाए, उसका दिल जो ना घबरा जाए। तो ऐसा नहीं करना, ठीक है ना, मजाक करें लेकिन ऐसा नहीं दरवाज़ा के पीछे छुपे तो ये कर देते हैं, या कोई चीख मार देते हैं, किसी को अचानक कोई आता है वो डर जाता है कि ये क्या हो गया। तो इस तरह नहीं करना चाहिए कि जिससे मुसलमान भाई डर जाए। किसी के ऊपर जो है वो कॉकरोच फेंक दिया, किसी पे छिपकली फेंक दी, और बस औकात वो जो है वो डमी छिपकलियाँ आती हैं, वो खिलौने टाइप जो होती हैं प्लास्टिक की, वो किसी के ऊपर फेंक दी। तो ये क्या होता है, इससे दूसरा डर जाता है। इस तरह के फ़नी क्लिप भी बनाए जाते हैं। तो याद रहे कि मजाक की इजाज़त है मगर किसी को डराना नहीं है। देखिए, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि डराओ नहीं। वो रस्सी लेके उनको पीछे से पकड़ लिया तो वो डर गए, घबरा गए। तो इससे फरमाया ये भी नहीं करना। तो डराना नहीं है, मजाक करना है मगर डराना नहीं है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर हमें मालूम होनी चाहिए कि जब हम किसी से मजाक करें तो वक्त पर होना चाहिए, ठीक है ना, वक्त का ख्याल करना चाहिए कि हम जो है वो मजाक कर रहे हैं तो वक्त क्या है, कहीं नमाज का टाइम तो नहीं है, ठीक है ना, कोई तिलावत तो नहीं कर रहा, कोई दर्स तो नहीं दे रहा, कोई और चीज़ तो नहीं चल रही, घर में सारे बैठे हुए मदनी चैनल देख रहे हैं, ठीक है, मदनी मुज़ाकरा देख रहे हैं, ठीक है, और बड़ा जो है ना वो खुश और इल्म दीन सीख रहे हैं। अब कोई आके उसमें मजाक करना शुरू कर दे तो अब ये वक्त नहीं है मजाक करने का। तो वक्त को भी देखना चाहिए कि किस वक्त मजाक किया जाए। अच्छा, एक और चीज़ इसमें, और वो भी उसका भी ख्याल रखना चाहिए कि जब मजाक करे बंदा तो मजाक में जगह का भी ख्याल करें कि जगह कैसी है, हम कहाँ मजाक कर रहे हैं और किसके साथ मजाक कर रहे हैं। तो जगह को भी देखें, ठीक है ना, जगह कैसी है, मस्जिद तो नहीं है, मदरसा तो नहीं है, ऐसी जगह तो नहीं जहाँ पर कोई महफिल हो रही है, महफिल मिलाद हो रही है, महफिल नात है, ख़त्म क़ादरिया की महफिल है, कोई तिलावत हो रही है, या कोई और चीज़ तो नहीं है। तो वो मौका महल भी देखें और वक्त भी देखें। इसके अलावा जो सामने वाला है उसको भी देखना चाहिए, क्योंकि जाहिल के साथ आप मजाक करेंगे ना तो वो आपके साथ जो है ना वो बुरा बर्ताव करेगा। मजाक हो तो सुलझे हुए बंदे के साथ मिज़ा होना चाहिए और जो उसका तरीक़ेकार है उसके मुताबिक होना चाहिए। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इस्लाम में हंसी मजाक के एतबार से बड़ी अहम ये बात मैं आपको बताने लगा हूँ। फिर उसके बाद इंशाल्लाह बड़े प्यारे प्यारे वाक़यात इंशाल्लाह सुनते हैं कि किस तरह जो है वो कुरान मजीद में कैसा ज़िक्र है हंसने का, मुस्कुराहट का, और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वो कैसे मुस्कुराया करते थे। तो वो भी इंशाल्लाह सुनते हैं। बड़े प्यारे प्यारी अहादीस आपको इंशाल्लाह आज सुनानी है। तो एक चीज़ जो बड़ी अहम है मुस्कुराने के एतबार से, मुस्कुराहट के हवाले से, वो ये आप नोट कर लें और हर बंदा इसको जहन में बिठा ले कि इस हंसी मजाक करते हुए हम इस्लामी टॉपिक्स जो है वो ना लेकर आएँ।
مثال کے طور پہ کچھ جنت کے بارے میں مذاق کرنا، دوزخ کے بارے میں مذاق کرنا، فرشتوں کے بارے میں مذاق کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یا نبی کریم علیہ السلام کے بارے میں، تو جو مذہبی چیزیں ہیں، اسلامی چیزیں ہیں، اس کے بارے میں جو ہے وہ خبردار مذاق نہ کیا جائے، کیونکہ وہاں ایمان جانے کا اندیشہ ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کفر میں پڑ جائیں اور کسی جو ہے وہ ضروریات دین میں سے کسی کا انکار کر دیں، اور نعوذ باللہ ہم کسی قرآن مجید کا کوئی مذاق نہ جو ہے اڑ جائے، یا پھر جنت دوزخ کا مذاق اڑانا، یہ جو ہے نا وہ ایسی چیزیں ہیں جو اسلام سے خارج کر دیتی ہیں۔ فرشتوں کے بارے میں بات کرنا، ملک الموت علیہ السلام کے بارے میں بات کرنا، تو ان کو ٹاپک نہ بنائیں اپنی ہنسی مذاق کا۔ عام جو دنیا کے معاملات ہیں اس کے مطابق ہنسی مذاق ہونا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں ہنسی مذاق کے بارے میں کیا ہے، تو ہمیں ملتا ہے سلیمان علیہ السلام کا واقعہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جو کہیں جا رہے تھے، آگے جو ہے وہ چیونٹیوں کی وادی تھی، تو وہاں جو ان کی ملکہ تھی نا، اس نے اپنی ساری چیونٹیوں سے کہا سوراخوں میں داخل ہو جاؤ، کئی لا یحتمنکم سلیمان و جنودہ، کہ کہیں تمہیں جو ہے وہ سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر کچل نہ دے، اور کس طرح، وہم لا یشعرون، انہیں پتہ نہ ہو اور تمہیں وہ کچل دیں، بے دھیانی میں، بے خیالی میں تمہیں کچل نہ دیں۔ آپ غور کریں، چونٹی کا بھی عقیدہ ہے کہ نبی اور نبی کے جو صحابہ ہیں وہ جان بوجھ کے کسی پہ ظلم نہیں کرتے، ہاں کوئی پتہ نہیں تھا، بے خبری میں کچھ ہو گیا تو ہو گیا۔ چونٹی کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ صحابہ، کسی نبی کے صحابہ، ان کو ظالم نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بڑی دور سے جو ہے وہ کئی میل دور سے اس چونٹی کی بات سن لی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا فتبسم ضاحکا من قولها، حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرانے لگے، اس چونٹی کی بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرا دیے۔ تو سلیمان علیہ السلام کی مسکراہٹ کا ذکر قرآن مجید میں ہے۔ آپ غور کیجئے کہ مسکراہٹ جو ہے یہ انبیاء علیہ السلام کا طریقہ ہے، نہ صرف ہمارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم مسکرایا کرتے تھے، بلکہ دیگر انبیاء علیہ السلام بھی مسکرایا کرتے تھے۔ اور مسکراہٹ جو ہے نا یہ درد کا حل ہے۔ آپ کسی کو مسکرا کے دیکھ لیں اور اس کی پریشانی جو ہے وہ دور ہو جائے یا وہ خوش ہو جائے، تو انشاءاللہ تعالی اس کا دن بھی سارا دن اچھا گزرے گا، اور تو وہ جن لوگوں سے ملے گا ہو سکتا ہے وہ بھی پھر آگے مسکراتے رہیں، اور اگر آپ کا رویہ کسی کے ساتھ اچھا نہ ہوا، وہ آگے کسی اور سے جا کے جھگڑا کرتا ہے، کوئی اور مسئلہ کرتا ہے، تو اس طرح ایک چین بن جائے گی۔ اور بہرحال مسکرانا جو ہے یہ جو ہے ایک کیا کہتے ہیں، یہ مشکلات کو، تکلیفوں کو ختم کرنے والی چیز ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب آئیے دیکھیے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کیسے مسکرایا کرتے تھے۔ میرے آقا کی مسکراہٹوں کے بارے میں درجنوں احادیث مبارکہ ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام بہت مسکرایا کرتے تھے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں گھر میں مسکراتے تھے۔ صحابی رسول کہتے ہیں ہم نے دیکھا جب سے اسلام لایا ہوں میں، نبی پاک علیہ السلام مسکراتے ہوئے میں نے پایا ہے۔ اب غور کریں، میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم مسکرایا کرتے تھے۔ خشک مزاجی نہیں ہونی چاہیے، ہاں سنجیدگی ہونی چاہیے، سنجیدگی بھی رہے اور کبھی مسکرانا بھی چاہیے، اور مسکراہٹ بھی ہو، اور جب بھی کسی سے ملیں خندہ پیشانی کے ساتھ ملیں، مسکراتے ہوئے ملیں۔ نبی پاک علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں آئیے اب کچھ احادیث آپ کو سناتا ہوں، بڑی پیاری احادیث مبارکہ ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم جو ہیں، آپ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کفارہ ادا کرو۔ عرض کی کفارہ کیا؟ فرمایا غلام آزاد کرو۔ عرض کی میرے پاس تو غلام نہیں ہے، غریب ہوں۔ فرمایا 60 مسکینوں کھانا کھلاؤ۔ عرض کی وہ بھی نہیں کر سکتا۔ فرمایا کپڑے پہنا، وہ بھی نہیں کر سکتا۔ فرمایا اچھا 60 روزے رکھو۔ عرض کی یا رسول اللہ میرا تو ایک بھی پورا نہیں ہوا، تو میں 60 کیسے رکھوں؟ تو آپ دیکھیں پھر میرے آقا نے فرمایا اچھا تم بیٹھ جاؤ۔ کچھ دیر بعد جو ہے کھجور کا ٹوکرا آیا، میرے آقا نے فرمایا این فاطر الصوم، وہ کہاں ہے جس کا روزہ ٹوٹ گیا تھا؟ وہ کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ حاضر ہوں۔ میرے آقا نے فرمایا اچھا یہ کھجوریں لو، مدینے کے غریب لوگوں میں بانٹ دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ یہ سن کر وہ صحابی عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم مدینے میں سب سے بڑا غریب میں ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے یہ سنا تو میرے آقا مسکرا دیے۔ حضور مسکرائے، اتنا مسکرائے کہ میرے آقا کی داڑھیں ظاہر ہو گئیں، یعنی اتنا زیادہ مسکرائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لیکن میرے آقا اس طرح مسکراتے تھے کہ صحابہ کہتے ہیں کبھی بھی حلق کے اندر جو کوا ہوتا ہے نا، وہ لٹک رہا ہوتا ہے، وہ کبھی نظر نہیں آیا۔ گوشت کا جو ٹکڑا ہے، وہ جو ٹکڑا اقدس تھا گوشت مبارک کا، وہ کبھی کسی نے نہیں دیکھا۔ میرے آقا مسکرائے تو مسکرائے،
कभी कभार हंसी भी साबित है, मगर इतना ज़्यादा वो मुस्कुराहट होती थी जिसकी आखिरी लिमिट होती थी, दाढ़े मुबारक ज़ाहिर हो जाती थी। अच्छा, मेरे आका मुस्कुराए और साथ ही साथ फरमाया, अच्छा ये खजूरें तुम भी खाओ और अपने घर वालों को खिलाओ, तुम्हारा कफ़ारा अदा हो जाएगा, मगर याद रखना ये सिर्फ तुम्हारे लिए है। मेरे आका ने खुद ही फरमा दिया। अब आज के इस दौर में इसकी इजाज़त नहीं है कि खजूरों का टोकरा जो है आप अपने इमाम साहब को जाके बोलें आप मुझे दे दें खजूरों का टोकरा और मैं जो है ना कफ़ारा अदा कर लूँ, तो ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है ना। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ास इख्तियार था। मेरे आका ने ख़ास इख्तियार इस्तेमाल करते हुए इजाज़त दे दी उनको, और ये मेरे आका के इख्तियारात ऐसे हैं, सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह इस पर हमारा एक प्रोग्राम रखा हुआ है, कभी आप पेज पे पीछे जाएंगे इंशाल्लाह साल 2 साल पीछे, तो हमने एक पूरा प्रोग्राम किया था इस पर, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इख्तियारात, वो भी शरीयत में किस तरह किसके लिए शरई अहकाम मेरे आका माफ़ कर देते हैं, किस तरह हलाल को किसी के लिए हराम कर दिया और हराम को किसी के लिए हलाल कर दिया। ये नबी करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया था। इस पर दर्जनों दलाइल और अहादीस मुबारक मौजूद हैं। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की मुस्कुराहटें और इस्लाम में जो हंसी मिज़ाह है और जो मजाक की इजाज़त है वो कैसी है। एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो हैं वो हमसे दिल लगी करते हैं। मेरे आका ने फरमाया, हाँ दिल लगी करता हूँ, मगर हक बात ही कहता हूँ। यानी हुज़ूर ने फरमाया चाहे संजीदगी में बात करूँ या मैं जो है वो मिज़ाह करते हुए बात करूँ, तो मैं जो है वो हक ही कहता हूँ। आप देखें नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम किस तरह से जो है वो मिज़ाह फरमाया करते थे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनको मेरे आका ने एक मरतबा फरमाया, या ज़ल उज़ुनैन, ए 2 कानों वाले। अब देखें इस तरह से कहा, वो मुस्कुराने लगे। अब किसी को खुश करने के लिए इस तरह मेरे आका ने इरशाद फरमा दिया। तो ये देखें आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम का तरीक़ा है। आका करीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराते हैं और मुस्कुराने का माहौल भी बनाते हैं कि फरमाया, ए 2 कानों वाले। और इसी तरह हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक भाई थे छोटे, उनके पास एक बुलबुल था, एक जो है वो परिंदा था, वो फौत हो गया। अब वो नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए ना, तो वो गमगीन बैठे हुए थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अबा उमैर मा फ़अलन नुग़ैर, ए अबू उमैर तुम्हारे बुलबुल का, चिड़िया का क्या हुआ, उस परिंदे का क्या हुआ। तो ये वो बच्चा जो था मुस्कुराने लगा। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस तरह से मिज़ाह किया कि तुम्हारे बुलबुल का क्या हुआ, ए अबू उमैर तुम्हारे परिंदे का क्या हुआ। यूं ही जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराहटों को बखेरा करते थे और मुस्कुराने का माहौल बना दिया करते थे। देखें एक औरत, बूढ़ी औरत आई और उसने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं जन्नत में दाखिल होंगी। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कोई भी बूढ़ी औरत जन्नत में दाखिल नहीं होगी। ये सुन के वो रोने लगी। तो मेरे आका मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया कि भाई तुम क्यों रोती हो, कोई भी औरत बूढ़ी जो होगी वो जन्नत में दाखिल नहीं होगी, सारी बूढ़ियों को जवान करके जन्नत में दाखिल किया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये मिज़ाह का एक अंदाज़ है। एक सहाबी आए, उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ऊँट चाहिए, ऊँट। मेरे आका ने फरमाया, मैं तुम्हें ऊँट का बच्चा दूंगा। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मुझे तो ऊँट चाहिए। फरमाया, मैं तुम्हें ऊँट का बच्चा दूंगा। अल्लाहु अकबर, ऊँट का बच्चा। जब ये बात सुनी उन्होंने 2-3 मरतबा, तो अर्ज़ किया, रसूलल्लाह मैं क्या करूँगा ऊँट के बच्चे का। इरशाद फरमाया, अरे भाई जो ऊँट दूंगा वो किसी ना किसी का तो ऊँट का बच्चा होगा ना। तो आप गौर करें, इस तरह से मिज़ाह फरमाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अच्छा देखें, इस तरह रमज़ान के मुतालिक जो आयत मुबारका है, रोज़ा खोलने का जो वक्त है ना, उसके मुतालिक जो एक आयत मुबारका नाजिल हुई कि रोज़ा कब खोलना है, तो उसमें जो है वो डोरियों का जिक्र है। फरमाया जब सफ़ेद डोरी जो है सियाह से जो है वो सफ़ेद धागा सियाह धागे से अलग हो जाए, तो फरमाया तब जो है वो तुमने रोज़ा खोलना है। रोज़े का वो वक्त बताया गया। अब उसका मतलब क्या था? मतलब ये था कि जो है ना सफ़ेद धारी और जो है वो काली धारी जो है ये जब अलग अलग हो जाएं, इससे मुराद जो है वो दिन और रात थे। मतलब दिन और रात जब अलग अलग हो जाएं। अल्लाह अकबर। रोज़े को जो है वो बंद करने की बात थी कि कब तक खाते पीते रहना है और रोज़ा कब बंद करना है।
تو ارشاد فرمایا گیا کہ جب وہ سفید دھاری سیاہ دھاری سے الگ ہو جائے، مطلب دن اور رات میں امتیاز ہو جائے، جب وہ الگ ہو جائیں دن اور رات، تو اس وقت تک روزے کا بند کرنے کا وقت ہے۔ اب یہ لفظ وہاں پر تھا دھاگا، تو اس سے مراد تو دن اور رات تھے، لیکن ایک صحابی تھے، انہوں نے کیا سمجھا؟ انہوں نے یہ سمجھا کہ بھائی یہ جو ہے نا اس سے مراد دھاگے ہیں۔ انہوں نے 2 دھاگے لے لیے، ایک سفید دھاگا کالا دھاگا، اس کو ملا کے اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیا اور رات تک دیکھتے رہے، لیکن کچھ بھی ظاہر نہ ہوا۔ وہ حضور کی بارگاہ میں آئے اور آ کے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایسا کیا ہے کچھ بھی نہیں ہوا۔ میرے آقا مسکرا دیے اور ارشاد فرمایا تمہارا تکیہ تو بہت بڑا ہے، تمہارا تکیہ تو بہت بڑا ہے کہ ایک دن اور رات پورے تمہارے تکیے کے نیچے آ گئے۔ تو گویا کہ میرے آقا نے مزاح فرمایا اور مسکرائے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب سب لوگ جنت میں چلے جائیں گے نا، تو آخری شخص جس کو دوزخ سے نکالا جائے گا، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ دوزخ سے نکال کے جنت میں داخل فرمائے گا۔ جنت میں وہ شخص جائے گا اور دیکھے گا سب آباد ہے، واپس آئے گا، یا اللہ ساری تو آباد ہے، فرمائے گا اللہ تعالیٰ پھر جا۔ وہ پھر جائے گا، آ کے عرض کرے گا مولا سب آباد ہے، پھر فرمائے گا اللہ تعالیٰ دوبارہ جاؤ، وہ پھر جائے گا، عرض کرے گا یا اللہ ساری جنت آباد ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ میں نے تجھے دنیا اور اس سے 10 گنا زیادہ جگہ جنت میں عطا کر دی۔ بندہ عرض کرے گا یا اللہ تو بادشاہ ہے، تو مجھ سے مذاق کرتا ہے؟ اللہ اکبر۔ فرمایا جائے گا نہیں، مذاق نہیں ہے، تجھے حقیقت میں یہ دیا گیا ہے۔ اور یہ حدیث بیان کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرانے لگے۔ اچھا، ایک بڑی پیاری اور دلچسپ حدیث مبارکہ بھی آپ کو سناتا ہوں۔ وہ حدیث مبارکہ کیا ہے؟ وہ حدیث مبارکہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ جب ایک گاؤں کے ایک صاحب تھے، اعرابی تھے، اطراف میں رہنے والے تھے مدینے کے، تو وہ بیٹھے ہوئے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا بیان کر رہے تھے اور ارشاد فرمایا کہ بھئی اہل جنت میں سے ایک جنتی اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا کہ یا اللہ مجھے جو ہے وہ کھیت کاشت کرنے ہیں، یا اللہ مجھے جو ہے نا وہ کھیتی کرنی ہے، گندم یا مجھے اناج لگانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دے گا، فرمائے گا لگاؤ۔ تو وہ شخص جو ہے وہ اس کو کھیت فراہم کر دیا جائے گا، وہ ہل چلائے گا، پانی دے گا، اناج جو ہے وہ اس کے اندر ڈالے گا، بیج فراہم کیے جائیں گے اس سے، اور وہ اس سے جو ہے نا وہ پوری کھیتی باڑی کرے گا۔ اب کیا ہوگا؟ وہ پہاڑوں کے برابر جو ہے نا وہ غلہ اگائے گا، جنت کا غلہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اب کیا ہوگا جب وہ کاٹ جائے گا اور اس کے بعد ڈھیر لگ جائیں گے غلے کے؟ اب یہ اعرابی نا وہاں بیٹھ کے اس کو دیکھ کے مسکرائے گا۔ وہ جو شخص تھا جنت والا، میرے آقا فرماتے ہیں وہ اس کو دیکھے گا اور مسکرائے گا، دیکھے گا تو مسکرائے گا، ہنسے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا انسان تو جو ہے نا تجھے کچھ جو ہے نا وہ کہ تمہیں کسی طرح سے سیری نہیں ہو سکتی۔ انسان کی ایک طبیعت ہے نا کہ وہاں جنت میں بھی جانے کے بعد کھیتی باڑی کرنی ہے۔ اچھا، یہ فرما کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو صاحب تھے نا بدوی اعرابی جو تھے ان کی طرف دیکھا، تو جیسے دیکھا نا تو وہ فوراً کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نہیں، میں نہیں ہوں گا، وہ یہ قریش میں سے یا انصار میں سے کوئی ہوگا، یہی کھیتی باڑی کرتے ہیں، میں تو نہیں کرتا کھیتی باڑی۔ جب انہوں نے اعرابی نے یہ معاملہ کیا اور انکار کیا نا تو میرے آقا مسکرانے لگے، سبحان اللہ۔ میرے آقا کا مزاح کا انداز دیکھیں، سبحان اللہ۔ ان کی طرف دیکھ لیا کیونکہ وہ بھی کھیتی باڑی کرنے والا ہوگا اور یہ اعرابی تھے، بدوی تھے، گاؤں کے رہنے والے تھے۔ تو حضور نے فرمایا، دیکھا صرف تو وہ سمجھ گئے کہ میرے آقا جو ہے نا اس طرح کرنا چاہ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ تو یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا، میرے آقا اس طرح سے مزاح فرمایا کرتے تھے۔ اچھا، ایک اور بڑی پیاری حدیث مبارکہ دل چاہ رہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں اور آپ کو میں وہ حدیث مبارکہ بھی سنا دوں۔ ایک صاحب تھے، اسلام قبول کرنے سے پہلے انہیں جو ہے وہ خواتین سے بات کرنے کا شوق تھا کہ خواتین سے بات کی جائے، ان کو ہوگا کچھ شوق، اسلام قبول نہیں کیا تھا اس سے پہلے ہی۔ تو وہ جو ہے وہ ایک مرتبہ عورتوں کے ساتھ بہانہ کر کے بیٹھ گئے کہ میرا اونٹ بھاگ گیا ہے اور میرے پاس کپڑا ہے، اس کی رسی بٹ دو، مجھے اونٹ کو پکڑنا ہے۔ تو وہ ان کے ساتھ باتیں کرنے میں لگ گئے، اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے اور میرے آقا نے دیکھا اور وہاں سے چلے گئے۔ کافی عرصے کے بعد جب انہوں نے اسلام قبول کیا نا، وہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو میرے آقا نے ان سے پوچھا، ما فعل بعیرک الشادر،
کہ تمہارے بھاگے ہوئے اونٹ کا کیا ہوا؟ تو وہ سمجھ گئے کہ نبی کریم علیہ السلام جو ہے وہ تعریض فرما رہے ہیں اور مزاح فرما رہے ہیں. تو حضرت ان صحابی نے کیا جواب دیا کہ قد قیدہ الاسلام. سمجھ گئے تھے کہ میرے آقا نے کیا جملہ کہا ہے اور کیا فرمانا چاہا ہے. تو فوراً عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بھاگے ہوئے اونٹ کو اسلام نے قید کر لیا ہے. سبحان اللہ. لیکن ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا. اب وہ دوسری نماز میں آئے, نبی پاک علیہ السلام نے پھر ان سے پوچھا بھئی تمہارے بھاگے ہوئے اونٹ کا کیا ہوا؟ وہ پھر خاموش ہو گئے. پھر عصر میں آئے, میرے آقا نے پھر پوچھا, وہ پھر خاموش ہو گئے. اب مغرب کا وقت جب قریب آیا نا, انہوں نے کہا بھئی یہ کیا ماجرا ہے, جب جاتا ہوں ایک ہی سوال ہوتا ہے. تو ارادہ کیا کہ جب سب لوگ پڑھ کے چلے جائیں گے نا, میں بعد میں جا کے پڑھوں گا. تو ہوا کیا, صحابہ کرام جماعت ہوئی, سب لوگوں نے نماز پڑھ لی, چلے گئے, سب لوگ چلے گئے. تو نبی کریم علیہ السلام بھی حجرہ مبارکہ میں چلے گئے, صحابہ کرام باہر چلے گئے. تو یہ جو صحابی تھے یہ بعد میں آئے. جب دیکھا نا سب چلے گئے, آ کے نماز شروع کر دی, فرض پڑھ لیے. ابھی جو ہے وہ سنت پڑھ رہے تھے, یہ اللہ اکبر کبیرہ سنت پڑھ رہے تھے. اتنے میں نبی کریم علیہ السلام حجرے سے تشریف لے آئے. اور روایات میں آتا ہے کہ میرے آقا نے صحابہ کو بھی بلا لیا, بعض باہر جو کھڑے تھے ان کو بھی بلا لیا. اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آ کے بیٹھ گئے اور یہ نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے آقا کی حکمتیں, سبحان اللہ, کہ ان کو ایک بات ان کے دل میں پیوست کرنی ہے, مسئلہ سمجھانا ہے کہ نامحرموں سے بات کرنا اسلام سے قبل بھی ٹھیک نہیں تھا, اسلام کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہے. تو ایک سمجھانے والی بات تھی اور اس میں ایک مزاح کا پہلو بھی ہے. تو بہرحال نبی کریم علیہ السلام جو ہے نا وہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو صحابی ہیں نا یہ کہتے ہیں میں نے دیکھ لیا کہ حضور تشریف لے آئے ہیں اور کچھ لوگ بھی آ گئے ہیں. تو کہتے ہیں میں نے دل میں نیت کی کہ یہ جو 2 میں نے پڑھنی ہے نا, میں 4 کی نیت کرتا ہوں, کیونکہ نفل میں اضافہ کر سکتے ہیں, سرا بنا کہتے ہیں اس کو. اب نفل کی اور نیت کر لی انہوں نے اندر ہی اندر سے. تو جیسے انہوں نے نیت کی نا, دل میں ان کے جیسے آیا, نبی کریم علیہ السلام نے یوں کر کے دیکھا ان کو اور دیکھ کے فرمایا آپ چاہے 100 رکعت پڑھیں میں یہیں بیٹھا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بہرحال یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاح کے معاملات ہیں اور صحابہ کرام بھی مزاح کیا کرتے تھے. امام نخعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ان سے کسی نے پوچھا کیا صحابہ کرام مذاق کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ بالکل صحابہ کرام مذاق کرتے تھے, لیکن مذاق کرنے کے باوجود ایمان ان کے دلوں میں پہاڑوں کی طرح مضبوط تھا. سبحان اللہ. آپ دیکھیں بعض صحابہ کے بارے میں آتا ہے, ایک دفعہ کوئی بات ہوئی تو حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اتنا ہنسے زمین پہ لیٹ گئے, لوٹ پوٹ ہو گئے, اتنا ہنسے وہ. سبحان اللہ. اور اسی طرح ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہیں گئے ہوئے تھے, پانی نہیں تھا, تو وہ لوگ کیا کریں, بھی مٹی چاہیے ہوتی ہے, مٹی کا وہ شاید نیا نیا حکم تھا تیمم کا, تو اس ٹائم پتہ نہیں تھا کہ کس طرح تیمم کرنا ہے. تو ایک صحابی, ان کو جب بتایا گیا وہ مٹی میں لوٹ پوٹ ہو گئے, اور جب لوٹ پوٹ ہو گئے واپس آئے, صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ان صحابہ نے جو ہے نا اس طرح سے تیمم کیا ہے, مٹی میں لوٹ پوٹ ہو گئے. تو نبی کریم صلی مسکرانے لگے اور مسکرا کے فرمایا کہ بھئی ایسے اس کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں تھوڑی مٹی کافی ہے. پھر نبی کریم علیہ السلام نے تو تیمم کا طریقہ ہے وہ انہیں کر کے بتایا. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرایا کرتے تھے اور مزاح والا ماحول بھی بن جایا کرتا تھا. آپ دیکھیں سبحان اللہ, ایک پیارا واقعہ اور یاد آ گیا, حدیث مبارکہ یاد آ گئی کہ کچھ صحابہ کرام کہیں گئے ہوئے تھے, وہاں اس قبیلے کا جو سردار تھا اسے سانپ نے ڈس لیا. تو وہ لوگوں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ کوئی دم کر دو, تو ایک صحابی نے سورہ فاتحہ پڑھی, دم کر دیا, وہ زہر ٹھیک ہو گیا اور وہ ان کا سردار صحیح ہو گیا. انہوں نے کچھ بکریاں, کچھ اموال جو تھے, کچھ مال ان کو پیش کیے. صحابہ کرام نے کہا چلو یہ لے تو لیے ہم نے, یہ ہم حضور کی بارگاہ میں جا کے پوچھیں گے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارا لینا کیسا ہے. تو بہرحال حضور کی بارگاہ میں گئے, نبی کریم علیہ السلام سے جب پوچھا تو میرے آقا نے فرمایا میرا حصہ بھی نکالو. تمہیں کس نے بتایا تھا کہ یہ فاتحہ دم کے کام آتی ہے؟ کس نے سکھایا تھا تمہیں؟ میں نے سکھایا تھا, میرا حصہ بھی نکالو. سبحان اللہ. تو یوں مسکراہٹ کے معاملات رہا کرتے تھے صحابہ کرام میں, مسکراہٹ کے معاملات. ایک موقع پر جو ہے وہ حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بات نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ ان سے بیعت لی نا عورتوں سے, تو بیعت لی کہ قتل نہیں کرنا اپنی اولاد کو. تو حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہ
उन्होंने, वो भी इस्लाम में उसी वक्त दाखिल हुई थी, उन्होंने अर्ज़ की कि हमने तो अपने बच्चे बड़े पाल पोस के जवान किए थे, पीछे जंगों की तरफ इशारा किया और आपने हमारे बच्चों को कत्ल कर दिया और ये जंगों के अंदर कत्ल कर दिए गए। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला बहुत मुस्कुराए, बल्कि बहुत हंसे, इतना हंसे कि ज़मीन पे लेट गए, लोट पोट हो गए। इसी तरह सहाबाए किराम के और भी वाक़यात हैं, वो मुस्कुराया करते थे। एक सहाबी नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए तो उनकी आँख जो थी ना दुख रही थी, तो वो खजूरें रखी हुई थी, वो खजूरें खाने लगे। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, भाई तुम्हारी तो आँख में दर्द है। तो अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह मैं दूसरी तरफ से खा रहा हूँ। सुभान अल्लाह, मेरे आका ये सुन के मुस्कुरा दिए। सुभान अल्लाह, जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, मेरे आका की मुस्कुराहटें, कुर्बान जाएं उन मुस्कुराहटों को, उस हुस्ने तबस्सुम पर और उस जो है वो उन अदाओं पर मरने को जी चाहे, कुर्बान होने को जी चाहे। सुभान अल्लाह, मुस्कुरा दो तो आलम बदल जाएगा। मेरे आका मुस्कुरा दें तो क्या से क्या हो जाता है। सहाबाए किराम के वाक़यात की तरफ हम अगर बढ़ते हैं तो वाक़यात बहुत सारे हैं। आप देखें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये इनका कद थोड़ा ऊंचा था और हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम का कद इनसे थोड़ा सा कम था। तो यूँ ये तीनों हज़रात जा रहे थे कहीं ना, एक तरफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, एक तरफ हज़रत उमर और दरमियान में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, तीनों कहीं जा रहे थे। तो अचानक जो है वो हज़रत उमर ने हज़रत अली से फरमाया, हज़रत अली से कहा, अली हम तीनों ऐसे हैं जैसे लना में नून का नुक्ता होता है। देखिए लना लिखते हैं ना, लाम नून अलिफ, लना, लना का मतलब होता है हमारे लिए या हमारा, ठीक है, अरबी का एक लफ्ज़ है। तो लना जब लिखते हैं ना, लाम फिर नून फिर अलिफ, तो उसमें दरमियान में नुक्ता होता है। तो हज़रत उमर ने हज़रत अली से कहा कि अली तुम हमारे दरमियान ऐसे जैसे लना में नून का नुक्ता होता है। तो ये मिज़ाह किया था आपने। सुभान अल्लाह, हज़रत अली सुभान अल्लाह, इल्म के शहर के दरवाज़े हैं, आपने भी जो है फ़ौरन जवाब दिया और बड़ा ही खूबसूरत और प्यारा और मुस्कुराहट वाला जवाब था, बड़ा प्यारा जवाब था। कहा कि देखो अगर ये नुक्ता हट जाए ना फिर कुछ भी नहीं बचेगा, ये नुक्ता है तो सब कुछ है। लना का मतलब हम, हमारे लिए, नुक्ता निकल गया, नून निकल गया तो फिर क्या बचेगा, ला, ला का मतलब है नहीं, फिर कुछ नहीं। सुभान अल्लाह, यूँ जो है वो इनके मिज़ाह के मामलात हुआ करते थे। और इमाम इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह आप बड़े मिज़ाह फरमाया करते थे। हज़रत सुलेमान अहमश जो हैं वो भी बड़े मिज़ाह फरमाया करते थे। एक दफ़ा आप जो है वो दरिया के अंदर नहा रहे थे, किसी नहर के अंदर शायद नहा रहे थे तो एक शख्स आया, उसने समझा शायद जो है ना कोई मल्ला वगैरह है, आवाज़ी मुझे जो है ना वो पार करा दो, इस नहर को पार करना है, मुझे पानी से डर लगता है। तो अब क्या हुआ, उस शख्स ने आवाज़ दी आपको, आप किनारे के पास आए, उसने देखा ये तो कोई और हैं। कहा कि भी वो, मैं समझा कि आप कोई मल्ला वगैरह हैं। तो आपने कहा कि क्या काम है, कहा मुझे जो है ना रास्ता पार करा दें, नहर पार करा दें। तो आपने कहा अच्छा आ जाओ, मेरे कंधे पे सवार हो जाओ, मैं तुम्हें पार करा देता हूँ। तो कंधे पे सवार कर लिया। जैसे वो शख्स सवार हुआ ना, उसने दुआ पढ़ी, सवारी पे सवार होने वाली इमाम सुलेमान आमश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपको भी फिर मिज़ाह सूझा कि मैंने भी मिज़ाह करना है। बीच नहर में पहुँचे, उनको नीचे उतार दिया और फिर वो दुआ पढ़ दी जो सवारी से उतरने वाली होती है। सुभान अल्लाह। तो ये इनके अंदाज़ हुआ करते थे और हमारे बुजुर्गान दीन मुस्कुराया करते थे। किसी ने हज़रत इमाम सुफियान सौरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा कि क्या मिज़ाह करना सुन्नत है। आपने फरमाया हाँ सुन्नत है, मगर उसके लिए जिसको आता हो। मिज़ाह करना आता भी हो, मिज़ाह करना नहीं आता तो फिर क्या होगा, मिज़ाह करना नहीं आता तो फिर आदमी क्या करेगा, गलतियाँ करेगा। हमने शुरू में जो है वो तकरीबन आपको 8-9 बातें बताई हैं बुनियादी, कि हंसी मजाक के लिए इन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। झूठ ना बोला जाए, ठीक है, किसी के ऐब का मजाक ना उड़ाया जाए, इसी तरह किसी को जो है वो डराया ना जाए, खौफज़दा ना किया जाए, किसी का माल और हक ना तलफ किया जाए, इसी तरह से जो है वो किसी को जो है वो बदनाम ना किया जाए, जलील ना किया जाए, वक्त का ख्याल किया जाए, शख्सियत का ख्याल रखा जाए, मौका का, महल का, उसका ख्याल करना चाहिए, शख्सियत का भी ख्याल हो। तो यूँ सारी चीज़ों को सामने रखते हुए हमें जो है वो मजाक करना चाहिए। अगर इन चीज़ों को सामने रखते हुए मजाक किया जाएगा तो
اسی کی اجازت ہے، اگر اس سے ہٹ کر مذاق کریں گے تو پھر اس کی اجازت ہرگز نہیں ہے۔ دیکھیں آپ لوگوں نے کسی نے کچھ پوچھا ہو تو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کیا لوگوں نے پوچھا ہے۔ اچھا جی، کیان غلام علی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جمعہ مبارک، خیر مبارک بھی آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ ماشاءاللہ یہ لاسٹ والا واقعہ آپ نے پہلے بھی سنایا ہے، بہت اعلیٰ، جزاک اللہ خیرہ۔ اچھا جی، ماشاءاللہ، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے اور آپ کے علم میں برکت دے، آمین، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ چلیں بہرحال جن لوگوں نے حوصلہ افزائی کی ہے اللہ تعالیٰ ان کو برکت دے، اور جنہوں نے سلسلہ دیکھا ہے، پروگرام دیکھا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے۔ مسکراتے رہیں، ہنستے رہیں، اچھا دن گزرے گا، مسکراہٹ کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، خوش کے نہ بنیں، ٹھیک ہے، سنجیدہ بنیں، سنجیدہ رہیں، لیکن ہر وقت ہنسی مذاق یہ ایسی ہوتی ہے چیز کہ یہ روب ختم کر دیتی ہے انسان کا، اور انسان بے وقت ہو جاتا ہے، انسان کا وقار، اس کی عزت کو خراب کر دیتی ہیں چیزیں۔ تو بالکل جو ہے وہ ہنسی مزاح ہونا چاہیے، ہنسی مزاح ہونا چاہیے، اور دائرے کے اندر ہونا چاہیے، مسکراتے رہیں۔ صحابہ کرام کا طریقہ ہے، وہ مسکرایا کرتے تھے، اولیاء اللہ مسکرایا کرتے تھے، اور ہم اکابر صحابہ کرام کو دیکھتے ہیں، ان کے واقعات ہیں مسکرانے کے، اور بھی بہت سے لوگوں کے واقعات ہیں کہ جو بہت زیادہ مسکرایا کرتے تھے، ہنسی مزاح کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی جو ہے وہ شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے ہنسی مذاق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسلام، آخر میں پھر کہوں گا، اعتدال کا دین ہے، یہ نہیں کہتا کہ ہر وقت تم ایک ہی کام میں لگے رہو۔ آپ دیکھیں صحابہ کرام نے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ہوتے ہیں تو ایسی کیفیت ہوتی ہے، بس جنت اور آخرت ہی نظر آتی، اور باہر جاتے ہیں تو سب بھول جاتے ہیں، بیوی بچوں میں لگ جاتے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا حالت ہر وقت ایک جیسی نہیں رہتی، کبھی کوئی حالت ہوتی ہے، کبھی کوئی حالت ہوتی ہے، تو یوں جو ہے وہ حالت میں تبدیلی آتی رہتی ہے۔ فرمایا جیسی حالت میرے پاس رہتی ہے تمہاری اگر باہر بھی ہو، ہر وقت تمہارے بستروں پہ بھی فرشتے تم سے آ کے جو ہے نا مصافحہ کریں، ہاتھ ملائیں، ایسی شان تمہاری ہو جائے۔ تو بہرحال مزاح جو ہے وہ ہونا چاہیے، مسکراہٹیں بھی ہونی چاہیے۔ اضحک اللہ سنکا اضحکم اللہ سنکم، اللہ تعالیٰ آپ سب کو مسکراتا رکھے، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، سب کو برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔